औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम करेंगे सूरह बकरा की आयत नंबर 31 टू 35 और 31 स्टार्ट करते हैं हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वअल्लमा और सिखा दिए आदम को अलस्मा नाम कुल्लहा तमाम, और अल्लाह ताला ने हज़रत आदम को सब चीज़ों के नाम सिखा दिए। यहाँ तक हमने तशरीह कर ली थी। इस जो 31 आयत नंबर है, इसके इतने पार्ट की हमने फर्स्ट पार्ट की तशरीह कर ली थी, और जो इसका रिमेनिंग पार्ट है एंड आयत नंबर 32 है और आयत नंबर 33 है, इन तीनों की फिर हम इकट्ठी तशरीह करेंगे। तो सबसे पहले तर्जुमा पढ़ लेते हैं आयत नंबर 31 के रिमेनिंग पार्ट का। सुम्मा फिर अरदहुम पेश किया इन्हें अला सामने अल मलाइकती फरिश्तों के, फ़काला और फरमाया अम्बिऊनी बताओ मुझे भी अस्माई नाम हाउलाई इनके, इन अगर इन अगर कुन तुम हो स्वादिकीना सच्चे। फिर इन चीज़ों को फरिश्तों पर पेश किया और फरमाया अगर तुम अपने इस ख्याल में सच्चे हो तो मुझे इन चीज़ों के नाम बताओ। कालू अर्ज़ करने लगे सुबहाना का तू पाक है, ला इल्मा नहीं इल्म, लना हमें, इल्ला मगर, माँ जो अल्लमतना तूने हमें सिखा दिया, इन्नका बेशक तू अंता ही है अल अलीमु इल्म वाला, अल हकीमु हिकमत वाला। फरिश्तों ने अर्ज़ किया तू पाक है, हम तो सिर्फ इतना ही जानते हैं जितना तूने हमें सिखाया, बेशक तू ही इल्म व हिकमत वाला है। कौला फरमाया या आदम ए आदम अम्बिहुम बताओ दो इन्हें बिअस्माइहिम इनके नाम। फलम्मा फिर जब अम्बाअहुम इसने बता दिए इन्हें बिअस्माइहिम इनके नाम, काला अल्लाह ने फरमाया अलम क्या नहीं, अकुल मैंने कहा, लाकुम तुम्हें, इन्नी बेशक मैं आलम हूँ जानता हूँ, गैबा छुपी हुई बात, अस्समावाती आसमानों, वा और अल अर्दी ज़मीन की, व आलमू और मैं जानता हूँ, माँ जो तुबदूना तुम जाहिर करते हो, व माँ और जो कुन तुम तक्तुमूना छुपाते हो। अल्लाह ताला ने फरमाया ए आदम तुम इन चीज़ों के नाम बता दो। फिर जब आदम ने फरिश्तों को इन चीज़ों के नाम बता दिए तो अल्लाह ताला ने फरमाया क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि मैं आसमानों और ज़मीन की सब पोशीदा चीज़ें जानता हूँ, और जो तुम जाहिर करते हो और जो तुम छुपाते हो मैं वो सब जानता हूँ। पोशीदा मतलब छुपी हुई चीज़ें। अब यहाँ तक हम इसकी तशरीह देख लेते हैं। फरिश्तों ने बज़ाहिर तो ये कहा कि इंसान खून रेज़ी करेगा, मगर उनके दिल में ये ख्याल भी था कि वो सारी मखलूक से अफजल और ज़्यादा इल्म वाले हैं, लिहाजा खिलाफत के ज़्यादा मुस्तहिक वही हैं। जैसे कि शेख महमूदुद्दीन सैयद अब्दुल कादिर जिलानी लिखते हैं कि फरिश्तों का दावा ये था खिलाफत और नियाबत के मामले में हज़रत आदम से हम ज़्यादा हकदार हैं। इस पर अल्लाह ताला ने फरमाया मैं तुम्हारा ज़ाहिर व बातिन जानता हूँ। इससे ये भी मुराद हो सकता है कि चूंकि शैतान भी फरिश्तों में शुमार होता था, इसलिए रब ताला ने फरमाया ए फरिश्तों जो तुम ज़ुबान से कह रहे हो और शैतान ने जो तकब्बुर दिल में छुपा रखा था वो सब जानता हूँ। मतलब इससे दो माना मुराद लेते हैं कि जो फरिश्तों से अल्लाह ताला ने फरमाया था कि आप बता दो कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, जैसे मैंने आपको पिछले प्रीवियस लेक्चर में बताया था कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सारा इल्म रखते थे, फरिश्तों से ज़्यादा इल्म रखते थे, लेकिन फरिश्ते ये समझते थे कि शायद हम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से ज़्यादा जो है ना मुस्तहिक हैं खिलाफत के, क्योंकि फरिश्ते जो हैं वो आपको पता है अल्लाह ताला की नूरी मखलूक हैं, हर वक्त इबादत में रहते हैं। और एक माना ये मुराद लिया जा सकता है और दूसरा माना ये मुराद लिया जा सकता है कि जो, क्योंकि शैतान भी तब फरिश्तों में शामिल था, वो तो तब शैतान हुआ जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदा देने का हुक्म हुआ तो उसने सजदा नहीं दिया, तो फिर वो शैतान इब्लीस के नाम से अलग हो गया। लेकिन पहले तो वो भी फरिश्तों में शामिल था, तो क्योंकि उसके दिल में तकब्बुर था तो अल्लाह ताला ने इसलिए ये इरशाद फरमाया कि मैं तुम्हारे ज़ाहिर और बातिन से आगाह हूँ। नेक्स्ट बेटा जी आयत नंबर आपकी जो 34 है एंड आयत नंबर 35 है, आयत नंबर 36 है एंड आयत नंबर आपकी 37 है। 37 तक की तशरीह एक ही पायरे में है, क्योंकि इसमें कोई ज़्यादा नहीं है, बात डिटेल में नहीं है, जस्ट सामने सामने आपको तर्जुमा पढ़ के ही समझ आ जाएगी। तो अभी हम फिर ये कोशिश करते हैं कि हम कर लेते हैं आयत नंबर 40 तक हम इसको कर लेते हैं। नेक्स्ट देखिए बेटा आयत नंबर आप देखिए ज़रा, 33 तक हो गया, 34 आयत नंबर देखें। वाह और जस्ट टेक अ मिनट।
वइज़ और जब कुलना हमने हुक्म दिया लिल मलाइकति फरिश्तों को इसजुदू सजदा करो ली आदम आदम को फसजदू तो उन्होंने सजदा किया इल्ला सिवा इब्लीस इब्लीस के अबा उसने इनकार किया वस्तकबरा और उसने तकब्बुर किया वकाना और हो गया मिनल काफिरीना कुफार में से। और जब हमने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो तो इब्लीस के सिवा सब ने सजदा कर दिया, उसने इनकार किया और तकब्बुर किया और काफिरों में से हो गया। अब यहाँ तक। और जब हमने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो, इसकी तशरीह हम देख लेते हैं पहले और फिर बाकी अगले सारे पार्ट की अलग से देख लेंगे। जब फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम की वसअत इल्म और अपनी कम इल्मी का इतराफ़ कर लिया तो अल्लाह ताला ने उन्हें हुक्म दिया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो, यानी उनके सामने पेशानी रख दो। चुनांचे सबने सजदा कर दिया मगर शैतान इनकार करके काफिर हो गया। इससे मालूम हुआ कि इल्म इबादत से अफजल है। इसीलिए हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आलिम का मुकाम आबिद से इतना बुलंद है जितना कि नबी का मुकाम एक आम इंसान से बुलंद है। आलिम का मुकाम आबिद से इतना बुलंद है। आलिम जो इल्म रखने वाला है और आबिद जो इबादत करने वाला है। तो इबादत तो हम सब करते हैं, लेकिन आलिम जो इल्म रखने वाला है उसका मुकाम देखिए उसको कितनी बढ़तरी दी गई है कि जैसे एक आम इंसान को नबी पर बढ़तरी दी गई है, इसी तरह एक जो आलिम एक आबिद जो बंदा है उस पर बढ़तरी दी गई है आलिम को। तो एक आलिम की देखें एक इल्म रखने वाले की कितनी अहमियत बयान की गई है। बेशक उलमा अंबिया कराम के वारिस हैं और जो उलमा हैं दीन के जो आलिम हैं वो अंबिया कराम के वारिस हैं। वारिस आप जानते हैं ना, जैसे अब एक जैसे प्रॉपर्टी होती है तो अब उसमें जो एक बाप है एक फादर है तो उसका वारिस पीछे उसका बेटा होता है। तो इस तरह से जो उलमा कराम हैं जो इल्म रखने वाले हैं उनको अंबिया कराम के वारिस कहा गया है। इससे ये भी इशारा मिलता है कि तख्लीक आदम के सबसे पहला हुक्म इलाही नबी की ताज़ीम का था और सबसे पहला जुर्म नबी की ताज़ीम से इनकार था, जिसकी वजह से शैतान हमेशा के लिए मरदूद हो गया। लिहाजा हर आदमी को अहले इल्म का एहतराम करके अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करनी चाहिए और शैतान की तरह तकब्बुर करके अल्लाह ताला की रहमत से महरूम नहीं होना चाहिए। बताया जा रहा है कि देखें अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को इल्म दिया और ख़ुद इरशाद फरमा दिया कि आदम अलैहिस्सलाम के पास फरिश्तों से ज़्यादा इल्म है, लेकिन फिर भी शैतान ने तकब्बुर किया। शैतान ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा नहीं किया तो वो काफिर हो गया। तो इससे ये बात वाज़िह हो रही है कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जब इल्म दिया तो उनके सामने सजदा करने का हुक्म दे दिया। चूँकि अब तो बात पहले अल्लाह ताला ने तब अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था फरिश्तों को कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें, लेकिन बाद में सजदा सिर्फ अल्लाह ताला के सामने करना जायज़ करार दिया गया। अल्लाह ताला के सिवा किसी को भी हम सजदा नहीं कर सकते। हम बोसा दे सकते हैं, हम चूम सकते हैं, प्यार दे सकते हैं, मतलब हम किसी दरबार वगैरह में जाते हैं तो उनका अदब व एहतराम या हमारे दिल में उनके लिए बेशक उनका अदब करें एहतराम करें, आप उनको बोसा भी दे सकते हैं, चूम सकते हैं। लेकिन आप जानते हैं कि जब हम सजदा करते हैं तो हमारी जो पेशानी होती है वो ज़मीन पर लगती है। तो नाक की जो हड्डी होती है और पेशानी होती है ये हमारी ज़मीन पर लगती है जब हम सजदा करते हैं। तो आप जब बोसा दें तो इस चीज़ का ख्याल रखें कि आपकी ये जो पेशानी है माथा जो है आपका और जो आपकी नाक की हड्डी ये ज़मीन पर ना लगे, क्योंकि अगर ये ज़मीन पर लगेगी तो फिर वो सजदा हो जाएगा और सजदा सिर्फ अल्लाह ताला को करना जायज़ है, इसके अलावा किसी को सजदा करना जायज़ नहीं है। तब जब अल्लाह ताला ने सिर्फ इब्लीस की हकीकत सामने लाने के लिए फरिश्तों को हुक्म दिया था कि सजदा करें, ताकि क्योंकि अल्लाह ताला तो जानते थे, अल्लाह ताला को तो इल्म था कि इब्लीस सजदा नहीं करेगा, तो इस तरह से उसकी हकीकत वाज़िह हो गई थी। नेक्स्ट बेटा जी, इस आयत का जो रिमेनिंग पार्ट है जिसका तर्जुमा हमने कर लिया है, इसकी तशरीह हम नेक्स्ट आयत नंबर 34 और 35 हाँ आयत नंबर 34 का एक पार्ट हमने कर लिया और इसका जो दूसरा पार्ट है और आयत नंबर 35 इनकी तशरीह हम अगर ठीक करेंगे तो देखते हैं हम ज़रा आयत नंबर 35 का तर्जुमा पहले। वकुलना और हमने फरमाया या आदम ए आदम मुस्कुन रहो अंता तुम वजौजू का तुम्हारी और तुम्हारी बीवी अल जन्नता जन्नत में वकुला और दोनों खाओ मिनहा इससे रगतन जितना हैसु जहाँ से शिकतुमा तुम दोनों चाहो इल्ला वला और ना तकरबा तुम दोनों नज़दीक जाना हाजी ही इस अशजरता दरख्त के फतकूना वरना तुम हो जाओगे मिन से अज़ालिमीना हक तलफ करने वालों में से। हक तलफ मतलब हक मारने वालों में से। और हमने फरमाया ए आदम तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो और इससे जितना चाहो जहाँ से चाहो खाओ और इस दरख्त के करीब ना जाना वरना तुम जालिमों में शुमार हो जाओगे। फ़अज़लहुमा
پھر ان دونوں کو پھسلا دیا الشیطان شیطان نے انہا اس سے فاخرجہما اور نکلوا دیا دونوں کو مما سے جو کانا وہ دونوں تھے فی ہی اس میں اس درخت کے باعث پھر شیطان نے انہیں اس درخت کے باعث پھسلا دیا اس جو آیت نمبر 36 ہے اس کا جسٹ اتنا ہی پارٹ ابھی ہم تشریح میں کریں گے ریمیننگ پارٹ ہم نیکسٹ کریں گے تو ابھی ہم کرنے جا رہے ہیں تشریح آیت نمبر 34 کا ریمیننگ پارٹ آیت نمبر 35 اینڈ آیت نمبر 36 کے فرسٹ پارٹ کی تو سٹارٹ کرتے ہیں بیٹا جی بسم اللہ الرحمن الرحیم یہاں سوال پیدا ہوتا ہے میں ایک دفعہ ترجمہ پھر سے ریپیٹ کر دیتی ہوں جس کی ہم تشریح کرنے جا رہے ہیں تو ابلیس کے سوا سب نے سجدہ کر دیا اس نے انکار کیا اور تکبر کیا اور کافروں میں سے ہو گیا اور ہم نے فرمایا اے آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو اور اس سے جتنا چاہو جہاں سے چاہو کھاؤ اور اس درخت کے قریب نہ جانا ورنہ تم ظالموں میں شمار ہو جاؤ گے پھر شیطان نے انہیں اس درخت کے باعث پھسلا دیا یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا انبیاء کرام علیہ السلام بھی گناہ کر سکتے ہیں اس کے متعلق میرے شیخ طریقت حضور ضیاء الامت رحمۃ اللہ علیہ نے بڑا جامعہ تبصرہ کیا جامعہ مطلب لمبا جس کا خلاصہ عرض خدمت ہے جس کا خلاصہ میں آپ کو پیش کرتی ہوں انبیاء کرام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں سے پاک ہوتے ہیں صغیرہ چھوٹے اور کبیرہ بڑے اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں ان کے متعلق اطاعت کا حکم دیا ہے مطلب ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ ہم نے ان کی اطاعت کرنی ہے اگر ان سے گناہ کا ارتکاب ہو سکے مطلب گناہ اگر ہو سکے تو ان کے گناہوں کی اطاعت بھی لازم آئے گی جس سے ہدایت کا سارا نظام درہم برہم ہو جائے گا اس میں یہ شبہ وارد ہوتا ہے کہ قرآن کریم میں جا بجا انبیاء کرام کی طرف ایسی چیزیں منسوب ہیں جو گناہ ہیں اور پھر ان امور پر انبیاء کرام کی شدید ندامت اور استغفار بھی منقول ہے ایسے میں مطلق عظمت کا قول کیوں کر ممکن ہے اس شبہ کا ازالہ کے لیے ایک چیز کو ہمیشہ ذہن نشین رکھنا چاہیے یاد رکھنا چاہیے وہ یہ کہ کوئی فعل گناہ اس وقت ہوتا ہے جب کسی حکم کی نافرمانی کا عزم اور قصد پایا جائے اور اگر عزم اور قصد مفقود ہو بلکہ بے ارادہ بھول چوک سے کوئی ایسا فعل زرزد ہو جائے جو بظاہر کسی حکم کے خلاف ہے تو اسے گناہ نہیں کہتے اور ایسے امور کا صدر و عظمت انبیاء کے منافی نہیں نیز انبیاء کرام کی عصمت آنکھ کی طرح نرم و نازک ہوتی ہے جس میں ایک ہلکا سا بال بھی پہاڑ سے گرا محسوس ہوتا ہے یعنی معمولی نسیان اور خطائے اجتہادی بھی اور وہ اپنے حق پر بڑا گناہ خیال کرتے ہیں اور توبہ استغفار میں انتہا کر دیتے ہیں اس میں بیٹا جی بتایا جا رہا ہے کیونکہ آپ آگے بھی پڑھیں گے کہ انبیاء کرام کی طرف سے کچھ ایسے چیزوں کا ذکر ہے کہ جس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ مطلب انہوں نے یہ گناہ کیا جیسے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو حکم دیا گیا تھا کہ آپ نے اس درخت کے قریب نہیں جانا لیکن شیطان نے ان کو پھسلا دیا اس درخت کے قریب نہیں جانا ان کی بیوی کو اور حضرت آدم علیہ السلام کو منع فرمایا گیا تھا لیکن شیطان نے پھسلا دیا اور پھر وہ اس درخت کے قریب چلے گئے تو اب ہمیں تو انبیاء کرام کی اطاعت کا حکم دیا گیا ہمیں تو یہ فرمایا گیا کہ آپ نے انبیاء کرام کی صحابہ کرام کی اطاعت کرنی ہے اور جب ہمیں کوئی مسئلہ پیش آتا ہے تو ہم سب سے پہلے قرآن پاک میں اس کا حل تلاش کرتے ہیں اگر قرآن پاک میں نہیں ملتا تو حدیث میں تلاش کرتے ہیں اور اگر حدیث میں نہیں ملتا تو پھر ہم صحابہ کرام کے قول میں تلاش کرتے ہیں تو ہمیں تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ انبیاء کرام کی اطاعت کرنی ہے تو اب اس میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر انبیاء کرام کی اطاعت کرنی ہے تو کیا انبیاء کرام سے چھوٹے بڑے گناہ نہیں ہو سکتے اور اگر ہو سکتے ہیں تو پھر جو گناہ وہ کریں گے تو اگر ہم نے ان کی اطاعت کرنی ہے تو ہم بھی وہی گناہ کریں گے پھر تو ہمیں اس کا گناہ نہیں ملے گا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا کہ ان کی اطاعت کریں تو اس میں بیٹا جی یہ بتایا گیا ہے اس میں جو ایک سمجھنے والی بات وہ یہ ہے کہ گناہ وہ ہوتا ہے جو انسان پکا ارادہ کر کے کرے اور انسان کو پتہ ہو کہ وہ اس کے دل کو جو ہے نا وہ اپنے دل کا پکا ارادہ کر کے کرے گناہ تو وہ گناہ ہوتا ہے اور اگر انسان جان بوجھ کے نہ کرے بلکہ اس سے غلطی سے ہو جائے اس کو سمجھ نہ لگے اس کا ارادہ نہ ہو اور پھر بھی اس سے کوئی اس طرح کی خطا ہو جاتی ہے تو وہ گناہ کے زمرے میں نہیں آتی یہ چیز ہمیں یہاں پر سمجھائی گئی ہے اور نیکسٹ ہم اسی کی تشریح کرتے ہیں چونکہ انبیاء کرام نے معمولی لغزش کو انتہائی تقویٰ کی بدولت اپنے حق میں گناہ خیال کیا تو اللہ تعالیٰ نے بھی ان کی لغزش کا ذکر کرتے وقت اسی لفظ کو استعمال کیا وگرنہ حقیقت میں اگر نبی خود گناہ یا ظلم کرے تو دوسروں کو نیکی اور امن کی تبلیغ کیسے کر سکتا ہے بتایا جا رہا ہے کہ انبیاء کرام تو معصوم ہوتے ہیں وہ تو نیک ہوتے ہیں تو اگر ان سے کوئی چھوٹی سی بھی خطا ہو جاتی ہے تو وہ اس کو بہت بڑا گناہ سمجھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے بھی ان کی انہوں نے جو چھوٹا سا بھی گناہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی ذکر کیا قرآن پاک میں ذکر کیا کہ اس سے مطلب یہ غلطی ہوئی لیکن پھر ان کی توبہ استغفار کا بھی ذکر ہے اور یہ بھی ذکر ہے کہ انہوں نے جان بوجھ کر یا ارادہ کر کے وہ گناہ نہیں کیا کیونکہ اگر انبیاء کرام خود گناہ کریں گے خود ظلم کریں گے تو پھر اللہ تعالیٰ ہمیں حکم نہ دیتے کہ آپ ان کی پیروی کریں
تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اگر حکم دیا ہے کہ ہم نے انبیاء کرام کی پیروی کرنی ہے، تو انبیاء کرام جو ہیں وہ معصوم ہیں، وہ جان بوجھ کر کوئی بھی گناہ نہیں کریں گے۔ شیطان نے اللہ تعالیٰ کی جھوٹی قسمیں کھا کر حضرت آدم علیہ السلام کو یقین دلایا کہ اس درخت کا پھل کھانے سے تم ہمیشہ جنت میں رہو گے، جو کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے قریبی اور مقبول بندوں کے لیے مخصوص کر رکھی ہے۔ چنانچہ قرب خداوندی کے خیال سے حکم خداوندی بھول گئے، مطلب قریبی اللہ تعالیٰ کے پاس جانے کے خیال سے حضرت آدم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کا حکم بھول گئے اور اس درخت کا پھل کھا بیٹھے۔ اس سے معلوم ہوا کہ نیک سے نیک بندہ بھی اپنے آپ کو شیطان سے محفوظ نہ سمجھے، کیونکہ شیطان دوست کے لباس میں ایسے سبز باغ دکھاتا ہے کہ برائی بھی نیکی نظر آنے لگتی ہے۔ لہٰذا انسان کو ہر گھڑی شیطان کے وساوس سے محتاط رہنا چاہیے۔ یا اللہ ہمیں شیطان کے مکر و فریب سے محفوظ فرما، آمین۔ امید ہے بیٹا یہاں تک آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ جو نیک لوگ ہوتے ہیں ان کو بھی شیطان لازمی نہیں ہے کہ شیطان آپ کے دل میں کوئی برا ہی خیال پیدا کرے گا۔ شیطان آپ کے دل میں کوئی اچھا خیال، مطلب آپ کے مائنڈ جو ہے وہ چیز سوچ رہا ہوگا کہ یہ اچھی بات ہے، لیکن در حقیقت وہ بری ہوگی۔ تو کوئی بھی انسان شیطان سے بچنا بہت مشکل ہے۔ نیک سے نیک لوگ بھی شیطان کے وسوسے میں آ سکتے ہیں، جیسے کہ حضرت آدم علیہ السلام کا بتایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا تھا کہ آپ نے اس درخت کے قریب نہیں جانا، تو شیطان نے ان کو دل میں کہا کہ اگر آپ اس درخت کا پھل کھاؤ گے تو ہمیشہ جنت میں رہو گے، اور شیطان نے اللہ تعالیٰ کی قسمیں کھا کر کہا کہ اگر یہ کرو گے تو تم جنت میں ہمیشہ رہو گے۔ تو شیطان لازمی نہیں ہے کہ اب یہ تو نہیں ہے نا کہ شیطان ہمیں پتا ہوگا کہ یہ شیطان ہے اور یہ جو بات کر رہا ہے یہ غلط ہے، ایسے تو نہیں ہوتا۔ بظاہر جو ہمارا دوست ہے وہ بھی ہو سکتا ہے کوئی ہمیں شیطانی وسوسے میں ڈال رہا ہو، شیطانی کاموں میں ڈال رہا ہو، تو لازمی نہیں ہوتا کہ جو برے کام ہیں وہی غلط ہوں، وہی گناہ ہوں، بلکہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ سم ٹائم ہم نیکی کا خیال کرتے ہوئے بھی کوئی گناہ کر بیٹھتے ہیں، جیسے کہ حضرت آدم علیہ السلام کا بتایا گیا ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے قریب جانے کا سوچا کہ میں اس درخت کا پھل کھاؤں گا تو میں اللہ تعالیٰ کے ہمیشہ قریب رہوں گا، تو انہوں نے یہ سوچ کے پھل کھا لیا اور اللہ تعالیٰ کا حکم بھول بیٹھے۔ اسی طرح ہر نیک انسان جو ہے نیک، وہ بھی کسی نہ کسی طرح شیطان کسی نہ کسی شکل میں ان کو بھٹکا سکتا ہے اور نیکی کے راستے سے ہٹا سکتا ہے۔ تو ہر انسان کو کوشش کرنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شیطان کے وساوس سے بچائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔